मुआज़िज़ सामीन हजरात, सुपर कैसेट इंडस्ट्रीज की सीरीज आप हजरात की खिदमत में एक और ताज़ा वाक़या पेश कर रहे हैं। तस्लीम आरिफ और उनके हमनवाओं की आवाज़ में जनाब शौक वजीर गंजवी का लिखा हुआ कलाम राजेंद्र प्रसन्ना के म्यूजिक डायरेक्शन में मुलाहजा फरमाइए। इस वाक़े का उन्वान है दीवाना मोहम्मद का। हजरात, जिसके दिल में हुजूर की सच्ची मोहब्बत होती है उसको खुदा की रहमत किस तरह गले लगाती है, और जो हुजूर का दीवाना हो जाता है उसकी कश्ती किस तरह से किनारे पर लगती है, मंजिल पर पहुंचती है। इसी तरीके से ये एक आशिक रसूल का वाक़या हम पेश कर रहे हैं जो हुजूर का दीवाना है, और महफिल मीलाद की बरकत से उसके घर में क्या बरकतें आती हैं और उसको क्या मिलता है, समात कीजिएगा। होती है जिसी के दिल में मोहब्बत रसूल की, उसको गले लगाती है रहमत रसूल की। दीवाना रसूल का रहबर हुआ खुदा, मंजिल पे लेके पहुंची अकीदत रसूल की। मंजिल पे लेके पहुंची अकीदत रसूल की। कैसे पहुंची मंजिल पे लेके अकीदत, सुनिएगा मतलब। लिखता है शौक सच्ची अकीदत का वाक़या, लिखता है शौक सच्ची अकीदत का वाक़या। एक आशिक़ रसूल की किस्मत का वाक़या, एक आशिक़ रसूल की किस्मत का वाक़या, एक आशिक़ रसूल की किस्मत का वाक़या। लिखता है शौक सच्ची अकीदत का वाक़या, लिखता है शौक सच्ची अकीदत का वाक़या। एक आशिक़ रसूल की किस्मत का वाक़या, एक आशिक़ रसूल की किस्मत का वाक़या, एक आशिक़ रसूल की किस्मत का वाक़या। मुलाहजा कीजिएगा पहला बंद। दो भाई एक शहर में रहते थे दोस्तों, सब लोग नेक दोनों को कहते थे दोस्तों। अफजल बड़े का नाम था, छोटे का था कमर, होती थी जुदा गाना उनकी जिंदगी बसर। अफजल था मालदार, बड़ा खुश नसीब था, लेकिन कमर नसीब से बेहद गरीब था। अफजल का ऊंची शान से चलता था कारोबार, अखलाक पाकबाजी से था शहर में वकार। यूं तो कमर भी नेक और ईमानदार था, लेकिन सवार उस पे गमे रोजगार था। बीवी थी नेक पार सा, शौहर परस्त थी, वो अपनी गरीबी में भी खुशहाल मस्त थी। मजदूरी करके आता था जिस वक्त घर कमर, दुख दर्द भूल जाता था बीवी को देख कर। शादी हुए 2 साल हुए थे अभी उसे, बच्चा नहीं था कोई भी उस कम नसीब के, लेकिन न दिल पे उसके कोई रंजो अलम था। बाहौसला था उस पे ये अल्लाह का करम था। दोनों को हुआ करते थे फाके, कभी कभी करते थे फाका मस्ती में, वो याद खुदा की
پابندی کیا کرتے تھے اچھے اصول کی، پابندی کیا کرتے تھے اچھے اصول کی، پابندی کیا کرتے تھے اچھے اصول کی، رکھتے تھے اپنے دل میں محبت رسول کی، رکھتے تھے اپنے دل میں محبت رسول کی، رکھتے تھے اپنے دل میں محبت رسول کی۔ افضل کا حال سنیے مقدر نے نوازا تو اس نے کیا حج بیت اللہ کا ارادہ، فارم جو حج کا بھر دیا منظور ہو گیا، افضل خدا کے فضل سے مسرور ہو گیا، جو کام کرنے تھے اسے وہ پورے کر دیے، جو پیسے جمع ہونے تھے وہ سارے بھر دیے، جب حج کو جانے کے لیے تاریخ آ گئی تو سارے عزیزوں میں خوشی اس کے چھا گئی، افضل نے پھر سفر کا کیا سارا انتظام، دی سارے عزیزوں کے لیے دعوت تو عام، پھر محفل میلاد کا اعلان کرایا، میلاد کی مسند کے لیے خوب سجایا، بعد نماز بزم کا آغاز ہو گیا، جب بعد عشاء بزم کا آغاز ہو گیا، دروازہ رب کی رحمتوں کا باز ہو گیا، محفل میں سامعین کا ایک ازدحام تھا، سب کی زباں پہ آج درود و سلام تھا، افضل کا بھائی بیٹھا تھا مسند کے سامنے، سرشار اس کو کر دیا رحمت کے جام نے، نعت رسول پاک سنی دل مچل گیا، گویا کہ دل کی دنیا کا نقشہ بدل گیا، ماحول مدینے کا تصور میں آ گیا، ماحول مدینے کا تصور میں آ گیا، ماحول مدینے کا تصور میں آ گیا، جلوہ نبی کا اس کی نظر میں سما گیا، جلوہ نبی کا اس کی نظر میں سما گیا، جلوہ نبی کا اس کی نظر میں سما گیا۔ ماحول مدینے کا تصور میں آ گیا اور جلوہ نبی کا اس کی نظر میں سما گیا۔ اس کے بھائی کے یہاں جو محفل میلاد ہو رہی تھی اس کو سن کر جب وہاں ذکر ہوتا ہے حضور کی سیرت بیان ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے سنیے گا۔ باغور اس نے جو سنی سیرت رسول کی تو اور بڑی دل میں محبت رسول کی، تعریف جب مدینے کی واعظ نے سنائی اور روضہ سرکار کی تفصیل بتائی، روضے کی شان سن کے تصور میں نور تھا، دل میں قمر کے ایک عجب سا سرور تھا، وہ محفل میلاد اسے راس آ گئی، کچھ ایک تجلی سی نظر میں سما
समा गई, महफिल तमाम हो गई, सबने किया कयाम और झूम झूम के पढ़ा हर एक ने सलाम। फिर फातिहा पढ़ी गई और की गई दुआ, शीरीनी लेके हर कोई घर को चला गया। घर जाके अपनी बीवी से कहने लगा कमर, ये तो बताओ आटा है कुछ आज अपने घर। बीवी ने कहा पीसा था आटा जो शाम को, दावत थी इसलिए वो बचा है तो आम को। बोला कमर के थोड़ी सी तकलीफ उठाओ, जो आटा है तुम उसकी अभी रोटी बनाओ। मैं सुबह उठ के मक्के मदीने को जाऊंगा, मैं सुबह उठ के मक्के मदीने को जाऊंगा, मैं सुबह उठ के मक्के मदीने को जाऊंगा। हज करके रब ने चाहा तो वापस मैं आऊंगा, हज करके रब ने चाहा तो वापस मैं आऊंगा, हज करके रब ने चाहा तो वापस मैं आऊंगा। अपनी बीवी से कहता है कि मुझे तुम रोटियां बनाकर दे दो, मैं सुबह को उठ के मक्के मदीने जाऊंगा। दीवानगी देखिए, क्योंकि हुजूर सरवरे कायनात के रोजे का जलवा इसकी नजर में समा चुका था मिलाद सुनकर। उसके बाद क्या होता है सुने। ये सुन के उसकी बीवी ने आहिस्ता से कहा, क्यों ऐसी बात कहते हो, क्या इससे फायदा। भाई जो हज को जाते हैं तो खुशियां मनाओ, हज करना तो बेहतर है, हंसी तुम न उड़ाओ। क्या हो गया है बात तुम करते न थे ऐसी, तौबा करो ये दिल लगी अच्छी नहीं होती। बोला कमर के तुम हंसी इसको न जानिए, मैंने इरादा कर लिया है हज के वास्ते। जाऊंगा मैं अब मक्का मदीने को जाऊंगा, रोटी न पकाओगी तो मैं खुद पकाऊंगा। बीवी उठी और रोते हुए रोटी पकाई, वो दिल ही दिल में कहती थी हो खैर इलाही। वो समझी के भाई जो इनका हज को चला है, तो रंज इन्हें अपनी गरीबी का हुआ है। आया है खलल वाकई इनके दिमाग में, मजबूर है इस बेकसी में, हाय क्या करें। रो कर कहा ऐ मेरे खुदा मुझ पे करम कर, रो कर कहा ऐ मेरे खुदा मुझ पे करम कर, रो कर कहा ऐ मेरे खुदा मुझ पे करम कर। और सदक़े में मोहम्मद के मेरा ठीक हो शौहर, सदक़े में मोहम्मद के मेरा ठीक हो शौहर, सदक़े में मोहम्मद के मेरा ठीक हो शौहर। समझती है कि इनके भाई हज को जा रहे हैं, वो तो मालदार हैं, लेकिन इनके दिमाग में ये बात बैठ गई है, इसलिए क्या पागलपन की बातें कर रहे हैं ये। लेकिन वो कहते हैं कि देखो अगर तुम रोटियां बनाकर नहीं दोगी मैं खुद बना लूंगा। बीवी रोटियां बनाकर दे देती है, 6 रोटियां बनाती है बीवी, लेकिन आगे समाज फरमाइए क्या होता है। 6 रोटियां जो बन गई शौहर ने ये कहा, लो 3 रोटियों का ये हिस्सा है तुम्हारा,
یہ 3 روٹیاں ہیں میرے تھیلے میں رکھو، میں حج کے لیے جاؤں گا اب اٹھ کے صبح کو۔ یہ کہہ کے قمر لیٹ گیا ایک چٹائی پر، روضہ حضور کا رہا نظروں میں رات بھر۔ بیوی بیچاری رات بھر کرتی رہی دعا، رو رو کے چپ کے یہ اللہ سے کی دعا۔ اللہ تیری شان دو عالم میں بڑی ہے، فرما دے کرم مجھ پہ مصیبت کی گھڑی ہے۔ صدقے میں محمد کے میری بگڑی بنا دے، یا رب میرے شوہر کے لیے جلد شفا دے۔ اٹھ بیٹھا قمر سن کے اذاں وقت سحر کی، کر کے وضو نماز پڑھی اس نے باخوشی۔ اس نے اٹھا کے ہاتھ کو اللہ سے کی دعا، یا رب میری منزل کو تو آسان دے بنا۔ بولا یہ اپنی بیوی سے میں حج کو چل دیا، 2 روٹیاں بس اور پھر حافظ خدا کہا۔ بیوی بیچاری در پہ کھڑی اشک بار تھی، بیوی بیچاری در پہ کھڑی اشک بار تھی، بیوی بیچاری در پہ کھڑی اشک بار تھی۔ شوہر بچھڑ کے چل دیا وہ بے قرار تھی، شوہر بچھڑ کے چل دیا وہ بے قرار تھی، شوہر بچھڑ کے چل دیا وہ بے قرار تھی۔ بیچاری در پہ کھڑی اشکبار تھی، شوہر بچھڑ کے چل دیا وہ بے قرار تھی۔ کیوں؟ بستی سے نکل کر یہ قمر پوچھنے لگا، کس سمت مکہ اور مدینہ ہے تو بتا۔ ایک شخص نے انگلی کے اشارے سے یہ کہا، اس سمت کو جاتا ہے مدینے کا راستہ۔ پکڑی نہ سڑک کوئی وہ سیدھا چلا گیا، جب چلتے چلتے شام ہوئی ایک بن پڑا، چشمہ کنارے وہ اسی بن میں ٹھہر گیا۔ ایک روٹی کھائی چشمے کا پھر پانی پی لیا، ہارا تھکا تھا لیٹ گیا پھر وہ گھاس پر۔ تھا حوصلہ جوان اس کا حج کی آس پر، کچھ دیر بعد آئی یہ آواز السلام، دے کر جواب بیٹھ گیا اٹھ کے نیک نام۔ دیکھا کہ ایک بزرگ ہے نظروں کے سامنے، بولے بزرگ ٹھہرے ہو جنگل میں کس لیے؟ بولا وہ ان بزرگ سے بے ساختہ قمر، گھر سے نکل پڑا ہوں مدینے کے سفر پر۔ پوچھا یہ ان بزرگ نے سامان ہے کہاں؟ بولا ارادہ حج کا ہے اور ہیں یہ روٹیاں، کعبہ جدھر بتایا ہے جاتا ہوں ادھر کو، ٹھہروں گا یہاں رات بھر جاؤں گا سحر کو۔ اس پہ رسول کے سوا سامان کچھ نہیں، عشق رسول کے سوا سامان کچھ نہیں، عشق رسول کے سوا سامان کچھ نہیں۔ اللہ حج کرائے گا یہ مجھ کو ہے یقین، اللہ حج کرائے گا یہ مجھ کو ہے یقین، اللہ حج کرائے گا یہ مجھ کو ہے یقین۔
جب یہ سو کر اٹھتا ہے ایک بزرگ سے ملاقات ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ تم کہاں جا رہے ہو, اس ون میں کیوں ٹھہرے ہوئے ہو اکیلے؟ کہا بابا میں حج کو جا رہا ہوں. لیکن وہ بزرگ کیا سمجھاتے ہیں اس کو سماعت کیجیے. سمجھایا پھر بزرگ نے بیٹے میری سنو, حج تم پہ نہیں فرض تم مفلس غریب ہو, مکہ ہے بہت دور وہاں جا نہ سکو گے, تم منزل مقصود کبھی پا نہ سکو گے, دریاؤں سمندر کا سفر کیسے کرو گے, گھر لوٹ جاؤ ورنہ تم بے موت مرو گے, موٹر سے جہازوں سے سفر کرتے ہیں حاجی, اور خرچ اپنے پاس سے زر کرتے ہیں حاجی, گھر بیوی ہوگی کتنی پریشان یہ سوچ لو, ہوتے ہی سحر لوٹ جاؤ اپنے وطن کو. یہ سن کے نوجوان نے کہا محترم سنو, توڑو نہ میرا حوصلہ تم اپنی راہ لو, ہے کام یہ بزرگوں کا ہمت کو بڑھائیں, مجدار سے سفینے کو ساحل پہ لگائیں, لیکن جناب روکتے ہیں نیک کام سے, ایسی بھی دشمنی ہے کیا تم کو غلام سے. اب میں ہوں میرا راہبر اس کا رسول ہے, اب میں ہوں میرا راہبر عشق رسول ہے, اب میں ہوں میرا راہبر عشق رسول ہے, اور عشق رسول میں مجھے مرنا قبول ہے, عشق رسول میں مجھے مرنا قبول ہے, عشق رسول میں مجھے مرنا قبول ہے. کہتے ہیں جب اس سے تو وہ کہتا ہے کہ بزرگوں کا کام تو ہمت بڑھانا ہے, لیکن غلام کو آپ کیوں روک رہے ہیں مدینے جانے سے, مکہ جانے سے, مجھ سے آپ کی ایسی کیا دشمنی ہے؟ وہ کہتا ہے کہ اب میں ہوں میرا راہبر عشق رسول ہے, مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے, مجھے راہ بتانے والا حضور سرور کائنات کا عشق میرے سر میں سما چکا ہے, ان کے عشق کا سودا, اور عشق رسول میں مجھے مرنا بھی قبول ہے, جو بھی مصیبت یا پریشانی آئے گی دیکھا جائے گا, انشاءاللہ میں ضرور جاؤں گا. دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے. یہ سن کے وہ بزرگ وہاں سے چلے گئے, وہ نوجوان سو گیا سبزے پہ لیٹ کے, جب ہو گئی سحر تو وہ بیدار ہو گیا, پڑھ کر نماز فجر وہ فوراً ہی چل پڑا, پھر چلتے چلتے شام کو بن میں ٹھہر گیا, ایک روٹی کھا کے سیر ہوا پانی پی لیا, پھر وہ بزرگ آ گئے سمجھایا دیر تک, اس نوجوان نے کہہ دیا پھر ان سے بے دھڑک, میں آپ کے بہکانے میں اب آ نہیں سکتا, بے حج کیے میں لوٹ کے گھر جا نہیں سکتا. یہ سن کے وہ بزرگ تو واپس چلے گئے, ایک روٹی پاس رکھ کے وہ پھر سویا چین سے, اٹھ کے سحر کو پھر بسوئے کعبہ چل دیا, اور تیسرے دن شام تک اس نے سفر کیا, پاؤں میں ورم آ گیا کمزور ہو گیا, چشمے کنارے شام کو جنگل میں وہ رکا, ایک روٹی جو بچی تھی اسے اس نے کھا لیا, چشمے کا پانی پی کے کیا شکر خدا کا. عشق نبی کا اس کی نظر میں سرور تھا, عشق نبی کا اس کی نظر میں سرور تھا, عشق نبی نبی عشق نبی کا اس کی نظر
में सुरूर था, हर सिमत नजर आता था जलवा हुजूर का। हर सिमत नजर आता था जलवा हुजूर का, हर सिमत नजर आता था जलवा हुजूर का। इश्क़े नबी का उसकी नजर में शुरू था, हर समत नजर आता था जलवा हुजूर का। कैसे? फिर वो बुजुर्ग आ गए समझाने के लिए, उस नौजवान से फिर कहा घर जाने के लिए। बेहतर है अब भी लौट जाना, दान मान जा, थोड़े से सफर में ये तेरा हाल हो गया। बीवी अकेली घर पे है उसका तो कर ख्याल, काबा तो क्या घर पहुंचना है अब तुझे मुहाल। रोटी भी खत्म हो गई क्या चीज खाएगा, बेकार अपनी जान सफर में गंवाएगा। बोला कमर के गम नहीं मर जाऊंगा अगर, पहुंचेगी मेरी रूह तो बाबे रसूल पर। फिर वो बुजुर्ग तो गए और सो गया कमर, उठकर पढ़ी नमाज उसने जब हुई सहर। फिर चलते चलते धूप में दोपहर हो गया, मुश्किल हुआ सफर तो वो चकरा के गिर पड़ा। आकर कहा बुजुर्ग ने जल्दी से तुम उठो, अब आंखें अपनी बंद करो 10 कदम चलो। फरमान ये बुजुर्ग का उठकर खड़ा हुआ, की आंखें बंद हाथ से और 10 कदम चला। आंखें जो खोल देखा ये मंजर है सामने, आंखें जो खोली देखा ये मंजर है सामने। आंखें जो खोल देखा ये मंजर है सामने। साहिल पे है जहाज, समंदर है सामने। साहिल पे है जहाज, समंदर है सामने। साहिल पे है जहाज, समंदर है सामने। आंखें जो खोल देखा ये मंजर है सामने। आंखें जो खोली देखा ये मंजर है सामने। आंखें जो खोल देखा ये मंजर है सामने। साहिल पे है जहाज, समंदर है सामने। साहिल पे है जहाज, समंदर है सामने। साहिल पे है जहाज, समंदर है सामने। फरमान ये बुजुर्ग का उठकर खड़ा हुआ, की आंखें बंद हाथ से और 10 कदम चला। 10 कदम चलने के बाद क्या देखता है ये? आंखें जो खोली देखा ये मंजर है सामने, और साहिल पे है जहाज, समंदर है सामने। उसके बाद क्या होता है सुने। ये देख कर वो नौजवान बेहद ही खुश हुआ, सोचा कि अब जहाज से होगा सफर मेरा। देखा जो उन बुजुर्ग को वो थे नहीं वहाँ, मशकूर था वो उनका के पहुँचा दिया कहाँ। पढ़कर नमाज ज़ायरीन हज से वो मिला, मिन्नत से खुशामद से ये हर एक से कहा, मुझको भी साथ ले चलो
اپنے جہاز پر، حج میں بھی کر کے آؤں گا مکے میں پہنچ کر۔ سب نے کہا کہ نام تو دفتر میں لکھاؤ، مل جائے ٹکٹ آپ کو تو بیٹھنے آؤ۔ سامان حج کہاں ہے چلو چیک کرا دیں، جو کاغذات حج کے ہیں دفتر میں دکھا دیں، جو ہم سے ہو سکے گا تمہیں دیں گے سہارا۔ یہ تو بتاؤ کون معلم ہے تمہارا؟ بولا وہ کاغذات اور سامان کچھ نہیں، بس یوں ہی حج کو جاتا ہوں کر لو میرا یقین۔ پیدل سفر کیا ہے تو پہنچا ہوں یہاں تک، اب لے چلو جہاز میں تم مجھ کو وہاں تک۔ اے کاش کنارے پہ لگے اپنا سفینہ، اے کاش کنارے پہ لگے اپنا سفینہ، اے کاش کنارے پہ لگے اپنا سفینہ، کر کے طواف کعبے کا جاؤں گا مدینہ۔ کر کے طواف کعبے کا جاؤں گا مدینہ، کر کے طواف کعبے کا جاؤں گا مدینہ۔ جہاز میں بیٹھے ہوئے حاجیوں سے کہتا ہے کہ مجھے بھی اپنے ساتھ لے چلو، لیکن وہ کہتے ہیں کہ تمہارے پاس نہ تو کوئی حج کا سامان ہے نہ کاغذات ہیں، تم ایسے کیسے جا سکتے ہو؟ لیکن اس کی اس بات کو سن کر سب لوگ ہنس دیتے ہیں۔ آگے کیا ہوتا ہے سنیں۔ سب ہنس دیے اس بات پہ دیوانہ سمجھ کے، بیٹھے سبھی جہاز میں اور حج کو چل دیے۔ سب حاجیوں کا قافلہ جدہ چلا گیا، افسوس کرتا رہ گیا بیچارہ غمزدہ۔ کچھ دور چلا روتا سمندر کے کنارے، بے چشم تصور میں مدینے کے نظارے۔ منہ کر کے مدینے کی طرف رویا بیچارہ، کچھ اس طرح کہتا تھا وہ تقدیر کا مارا۔ کیا کہتا تھا یہ تقدیر کا مارا؟ سب کے بیڑے سوئے طیبہ بہ گئے، کملی والے ہم تڑپتے رہ گئے۔ سب کے بیڑے سوئے طیبہ بہ گئے، کملی والے ہم تڑپتے رہ گئے۔ خوش نصیبوں کو ملا شہر رسول، اپنے ارمان آنسوؤں میں بہ گئے۔ خوش نصیبوں کو ملا شہر رسول، اپنے ارمان آنسوؤں میں بہ گئے۔ کیوں نہ روئیں شوق ناکامی پہ ہم، سب مدینے کو گئے ہم رہ گئے۔ لیکن وہ سوچتا تھا کس طرح دنیا میں جیوں گا، کب تک میں غم و رنج کے اشکوں کو پیوں گا۔ بہتر ہے میں خود کو ہی سمندر میں ڈبا دوں، زندہ نہیں تو مردہ ہی ساحل پہ پہنچ لوں۔ ناکام ہو کے گھر کو میں واپس جو جاؤں گا، ناکام ہو کے گھر کو میں واپس نہ جاؤں گا۔ عشق نبی میں جان کو اپنی گنواؤں گا، کرتا ہوں اب میں خود کو سمندر کے حوالے۔ پہنچائیں گے ساحل پہ نبی کے سنو والے، چاہا جو اس نے کود
सुना तो देखता है क्या, पीछे से कोई आ गया दामन पकड़ लिया, देखा वही बुजुर्ग है कपड़ा लिए नया, बोले कि ये एहराम है ले बांध बावफा, आंखों को बंद करके तू आगे बढ़ा कदम, सरकार तेरे हाल पे फरमाएंगे करम। उस नौजवान कमर ने जो आगे कदम रखा, आंखें जो खोली एकदम तो देखता है क्या, एक जगमगाता शहरे तमन्ना है सामने, एक जगमगाता शहरे तमन्ना है सामने, एक जगमगाता शहरे तमन्ना है सामने। सब हाजियों के साथ है काबा है सामने, सब हाजियों के साथ है काबा है सामने, सब हाजियों के साथ है काबा है सामने। वही बुजुर्ग आते हैं एक नया कपड़ा लेकर और कहते हैं कि ये बांध लो, ये एहराम है, और आंखों को बंद करके आगे कदम बढ़ाओ, सरकार तेरे हाल पर करम फरमाएंगे। उस नौजवान ने जो आगे कदम रखा और आंखें खोली तो एक जगमगाता शहरे तमन्ना है सामने, सब हाजियों के साथ है काबा है सामने, काबे में पहुंच जाता है। उसके बाद बाएहतराम काबे का उसने किया तवाफ, मांगी दुआ खुदा से खताएं मेरी मुआफ, असवद को चूमा गुलशन दिल की कली खिली, जमजम का पानी पी के तसल्ली उसे मिली, मरवा सफा पे दौड़ के अल्लाह से की दुआ, अरफा तो मिना के किए अरकान सब अदा, हासिल हुआ फजले खुदा से एक मुद्दा, यानी का उसका हज बैतुल्लाह हो गया, यानी के उसका हज बैतुल्लाह हो गया। सब हाजी मदीने के लिए हो गए सवार, पैदल ही लगा चलने कमर हो के अश्कुबार, कुछ दूर चला था के बुजुर्ग आ गए वहाँ, देखा जो कमर ने तो हुआ दिल में शादुमा, फिर आंखें बंद करके चलाया तो जरा दूर, आंखें जो खोली सामने था गुंबदे हुजूर, दाखिल हुआ मदीने में पढ़ता हुआ दुरूद, तब दिल पे शादुमानी का होने लगा बुरूद, इश्क़े नबी का दिल पे अजब सा सुरूर था, नजरों में समाया हुआ जलवों का नूर था। जब रोज़े अनवर पे हुई उसकी हाज़िरी, जब रोज़े अनवर पे हुई उसकी हाज़िरी, जब रोज़े अनवर पे हुई उसकी हाज़िरी, खुश था कि पूरा हो गया अरमाने जिंदगी, खुश था कि पूरा हो गया अरमान जिंदगी, खुश था कि पूरा हो गया अरमान जिंदगी। हज के अरकान अदा करने के बाद जब ये रोज़े सरकार पर पहुंचता है तो इसकी जिंदगी का वो अरमान आज पूरा हो जाता है, सुनहरी जालियां देखने का। सुनिएगा आगे सामीन।
जाली सुनहरी उसने अकीदत से थाम ली, फिर जाली सुनहरी से जियारत मजार की। जज्बात इश्क मुस्तफा दिल में मचल गए, नींद आई तो दिल के सभी अरमान निकल गए। सरकार ने जलवों से मुशर्रफ उसे किया, फरमाया खुश नसीब मिला तुझको मुद्दा। अब चंद रोज ठहर के वापस तू घर को जा, रोजा हमारा देख लिया, हज भी कर लिया। घर बैठे हमारा तुझे दीदार मिलेगा, रहमत से खुदावंद की तू फूले फलेगा। जब आंख खुली दिल में था एक नूरे मसरत, फिर मस्जिद नबवी में की जी भर के इबादत, जी भर के मकामात मुकद्दस की सैर की, और देखी अकीदत से मदीने की हर गली। एक रोज सहने मस्जिद नबवी में था कमर, बिल इत्तफाक भाई की उस पर पड़ी नजर। भाई कमर का सोचता था दिल में देख कर, भाई कमर का सोचता था दिल में देख कर, भाई कमर का सोचता था दिल में देख कर। कि बिल्कुल है मेरे भाई की सूरत का ये बशर, बिल्कुल है मेरे भाई की सूरत का ये बशर, बिल्कुल है मेरे भाई की सूरत का ये बशर। मस्जिद नबवी के सहन में एक दिन दोनों भाइयों की मुलाकात हो जाती है, क्योंकि इसके बड़े भाई अफजल वो तो गए ही थे हज को, लेकिन जब उनकी नजर पड़ती है दिल में ख्याल आता है कि ये तो बिल्कुल मेरे भाई की सूरत का बशर है। वो अपनी घड़ी उतार कर इनको देते हैं। समाज कीजिए आगे का वाकया। अपनी घड़ी उतार के की उसके हवाले, बोला नमाज पढ़ के मिलूंगा मैं आपसे, ये कह के फिर वुजू किया अंदर चला गया, और मस्जिद नबवी में नमाज उसने की अदा। हाजी बहुत से आ गए और भीड़ हो गई, इस वास्ते दोनों में मुलाकात ना हुई। वो ढूंढने भाई को अपने शहर में गया, लेकिन कमर को शहर में भाई न मिल सका। जब याद आई उसको बिशारत रसूल की, सोचा अमल में लाऊं हिदायत रसूल की। पढ़कर नमाज फजर की अल्लाह से दुआ, फिर रोज़े रसूल पे रुखसत को वो गया। रो रो के कहा आका हमारा सलाम लो, एहसान है अजीम तुम्हारा सलाम लो। अब खुद को मदीने से निकाला नहीं जाता, फरमान मगर आपका टाला नहीं जाता। हसरत निकाली आपने हमसे गरीब की, मंजिल थी कोसों दूर वो पल में करीब की। बंदा नवाब आप खुदा के हबीब हैं, बंदा नवाज आप खुदा के हबीब हैं। कमली वाले कमली वाले, बंदा नवाब आप खुदा के हबीब हैं। निस्बत है हमें आपसे हम खुश नसीब हैं, निस्बत है हमें आपसे हम खुश नसीब हैं, निस्बत है हमें आपसे हम खुश नसीब हैं।
आगे क्या होता है देखिए, आंखों में आंसू भरे हुए हैं इसके और मदीने से वापस अपने घर आ रहा है। कैसे? आंखों में आंसू भर के उल्टे पांव चल दिया, बाबे रसूल पाक को चूमा ये की दुआ, या रब ये दरे पाक मुझे फिर नसीब हो। आमीन। अल्लाह ताला हर मुसलमान को वो दरे पाक की ज़ियारत कराए। ये कहता है, या रब ये दरे पाक मुझे फिर नसीब हो, वक्ते नज़ा हुजूर का जलवा करीब हो, डाली निगाह गुंबद खजरा पे बार बार, रुखसत हुआ हुजूर के रोजे से अश्कबार, फुरकत का उसके दिल पे गमों का नुजूल था, मुड़ मुड़ के देखता था वो रोजा रसूल का, करता था तय सफर वो एक थैला था हाथ में, और मक्के मदीने का तबर्रुक था साथ में, जब राह में कुछ संगरेज उसको मिल गए, तो यादगार तैबा समझ के वो रख लिए, जब चलते चलते शाम हुई और थक गया, पीछे से फिर सलाम की आई उसे सदा, मुड़कर जो देखा तो वही मर्दे ज़ईफ थे, आदाब बजा लाया जवाबे सलाम से, पूछा ये उन बुजुर्ग ने तू घर को चल दिया, क्या शहर मदीना में तेरा दिल नहीं लगा, पहले तो मदीने का तू दीवाना हो गया, अब छोड़ के तू चल दिया रोजा रसूल का, बोला मदीना छोड़ के जाना फजूल है, बोला मदीना छोड़ के जीना फजूल है, बोला मदीना छोड़ के जीना फजूल है। मैं क्या करूं कि मुझको ये हुक्म रसूल है, मैं क्या करूं कि मुझको ये हुक्म रसूल है, मैं क्या करूं कि मुझको ये हुक्म रसूल है। वही बुजुर्ग जो हर जगह इसकी मदद कर रहे हैं। हजरात, हुजूर के चाहने वाले की गैबी इमदाद होती है। ये बुजुर्ग शुरू से ही इसके साथ हैं और देखिए आगे कहां तक साथ रहते हैं। सुने, बोला मदीना छोड़ के जीना फजूल है, मैं क्या करूं कि मुझको ये हुक्म रसूल है। क्या हुक्म है? बोले बुजुर्ग आंख अपनी बंद करके चल, सुन कर ये बात जल्द किया उसने ये अमल, कुछ दूर चल के आंख झोली तो क्या हुआ, बस्ती नजर के सामने थी अपनी पुरफजा। आंखें बंद करने के बाद दोबारा जो उसने खोली तो फिर अपनी बस्ती में आ गया। ये देखिए, बोले बुजुर्ग हमको ये हुक्म हुजूर था, आशिक हमारा आता है बन जाओ रहनुमा, हमने तुम्हारी रहबरी की हज करा दिया, सच्ची लगन का तुमने ये पाया है मुद्दा, अब तुम भी जाओ घर के लिए मैं भी राह लूं, तुम आशिक़े रसूल मैं इश्क़े रसूल हूँ। ये कह के उन बुजुर्ग ने फरमाया अस्सलाम, नजरों से वो रूपोश हुए मर्द नेक नाम, फौरन कमर ने दिल से किया शुक्र हक अदा, पढ़कर दुरूद पाक वो बस्ती को चल दिया, बस्ती में जो दाखिल हुआ कुछ लोग मिल गए, बोले कहाँ से हम तो तुम्हें ढूंढते फिरे, बोला कमर के बीवी को मैं तो बता गया, बोला कमर के बीवी को मैं तो बता गया, बोला कमर के बीवी को मैं तो बता गया, हज करने जा रहा हूँ सो हज करके आ गया, हज करने जा रहा हूँ सो हज करके आ गया, हज
کرنے جا رہا ہوں سو حج کر کے آ گیا. بستی کے لوگ پوچھتے ہیں کہ یار تم کہاں تھے؟ کہتا ہے کہ میں تو اپنی بیوی کو سب بتا گیا تھا کہ میں حج کو جا رہا ہوں اور میں حج کر کے آ رہا ہوں، لیکن لوگوں کو اس کی بات سن کر یقین نہیں آ رہا تھا. آگے کیا ہوتا ہے سامعین دیکھیے، یقین کرنا ہی پڑے گا انہیں. کیوں؟ لوگوں نے سمجھا واقعی پاگل یہ ہو گیا، بیوی نے اس کی جو کہا سچا ہے ماجرا، جانے کہاں سے چوکڑی بھر کے یہ آ گیا، کہتا ہے کہ پیدل گیا حج کر کے آ گیا. بستی میں اس کے جو ملا اس سے یہی کہا، شکر خدا کے مکہ مدینہ مجھے ملا. بیوی نماز پڑھ کے اسے کرتی تھی دعا، کر کے سلام جس گھڑی داخل وہ گھر ہوا. بیوی نے اس کو چونک کے دیکھا تو خوش ہوئی، اٹھ کر وہ اس کے کندھے سے ایک دم لپٹ گئی. بیوی نے نماز پڑھ کے جب سلام پھیرا اور اپنے شوہر کو دیکھا تو اٹھ کر لپٹ جاتی ہے اس سے اور کیا کہتی ہے؟ بولی کہاں چلے گئے ڈھونڈا گیا تمہیں، گزرے ہیں روز 15 روتے ہوئے ہمیں. بولا وہ اپنی بیوی سے شکر خدا کرو، حج کر کے آ رہا ہوں میں یہ بات مان لو. تھیلے میں میرے دیکھو تبرک نکال لو، کچھ سنگریز لایا ہوں میں یادگار کو. مکہ مدینہ دیکھا میں سرشار ہو گیا، مکہ مدینہ دیکھا میں سرشار ہو گیا، مکہ مدینہ دیکھا میں سرشار ہو گیا. اور حج ہو گیا سرکار کا دیدار ہو گیا، حج ہو گیا سرکار کا دیدار ہو گیا، حج ہو گیا سرکار کا دیدار ہو گیا. بیوی سے کہتا ہے کہ شکر خدا کرو کیونکہ میں حج کر کے آ رہا ہوں، میری بات کا یقین کرو. اور اگر یقین نہ ہو آپ کو تو تھیلے میں میرے یہ تبرک رکھا ہوا ہے، اس کو نکال کے دیکھو اور میں وہاں سے کچھ سنگریزے لایا ہوں یادگار کے لیے. مکہ مدینہ دیکھا میں سرشار ہو گیا ایمان سے، اور حج ہو گیا سرکار کا دیدار ہو گیا. اس کے بڑے بھائی افضل جو تھے وہ ابھی واپس نہیں آئے تھے، لیکن کچھ دنوں کے بعد وہ جب گھر آئے تو سامعین پہچان کیسے ہوتی ہے؟ جو گھڑی مسجد نبوی میں اس کے بھائی نے اس کو دی تھی، لیکن نمازیوں کی بھیڑ میں پھر دونوں بھائیوں کی ملاقات نہیں ہو سکی تھی اور وہ گھڑی بھی نہیں لے سکے تھے ان سے. لیکن گھر آ کر جب یہ گھڑی دیکھیں گے اپنی، یہ بھائی ان کو دیں گے، تب یقین آئے گا. حضرات یہ قوالی کا آخری بند ملاحظہ فرمائیے گا. اور سامعین ہمارے اور بھی کئی کیسٹ جیسے واقعہ جنگ بدر، معجزات رسول، یوسف اور زلیخا وغیرہ وغیرہ ابھی آپ کے سامنے آئیں گے. ان سب کو سنتے جائیے اور اس قوالی کا یہ آخری بند ملاحظہ فرمائیے دیوانہ محمد کا کیسا ہوتا ہے. کچھ دن کے بعد اس کا بڑا بھائی آ گیا، بستی نے استقبال کیا، مرحبا کہا، پھر اہتمام محفل میلاد کا ہوا. محفل میں سبھی لوگ تھے، ان میں قمر بھی تھا. سب نے قمر کے بھائی سے میلاد میں کہا کہ اپنے بھائی کے لیے اب کیجیے دعا.
ایسا اثر پڑا ہے کچھ قلب و دماغ پر، کہتے ہیں حج سے آ گیا پیدل طواف کر۔ افضل نے ہاتھ اٹھا کے کی اللہ سے دعا، یا رب تو میرے بھائی کو تو جلد دے شفا۔ سب نے کہا آمین، تو اٹھا تبھی قمر، بولا کہ راز میرا نہیں مخفی آپ پر، روضے پہ نبی پاک کے میں آپ سے ملا، مجھ کو گھڑی دیا آپ نے جس دم وضو کیا۔ وہ کہتا ہے کہ بھائی مجھے کوئی مرض نہیں ہے، میں تو اچھا خاصا ہوں، حج کر کے آیا ہوں، یہ لوگ یقین نہ کریں یہ دوسری بات ہے، لیکن یاد کیجئے آپ نے روضہ سرکار پر مجھے جو گھڑی دی تھی وضو کرتے وقت، وہ آج بھی میرے پاس ہے، اس کو پہچان سکتے ہیں؟ کہا ہاں، لیجئے۔ روضے پہ نبی پاک کے میں آپ سے ملا، مجھ کو گھڑی دیا آپ نے جس دم وضو کیا، دے کر گھڑی وہ کہنے لگا بھائی لیجئے، یہ آپ کی گھڑی ہے ذرا یاد کیجئے۔ یہ دیکھتے ہی بھائی سے بھائی لپٹ گیا، افضل کو پھر سنا دیا سب حج کا واقعہ، پتھر جو ساتھ لایا تھا لالو گہر ہوئے، پھر دونوں بھائیوں کے دو پیدا پسر ہوئے۔ جو ساتھ میں سنگریزے لایا تھا وہ لالو گہر ہو جاتے ہیں، اور پھر ان بے اولاد دونوں بھائیوں کے دو لڑکے پیدا ہوتے ہیں، اور اس کے بعد عشق نبی نے دونوں کو خوشحال کر دیا، حج بھی انہیں کرا دیا اور مال و زر دیا۔ ہے شوق جس کے دل میں عقیدت رسول کی، ہے شوق جس کے دل میں عقیدت رسول کی، ہے شوق جس کے دل میں عقیدت رسول کی، ہے شوق جس کے دل میں عقیدت رسول کی، تو ہوتی ہے اس پہ یوں ہی عنایت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ یوں ہی عنایت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ یوں ہی عنایت رسول کی۔ ہے شوق جس کے دل میں عقیدت رسول کی، ہے شوق جس کے دل میں عقیدت رسول کی، ہے شوق جس کے دل میں عقیدت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ یوں ہی عنایت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ یوں ہی عنایت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ یوں ہی عنایت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ یوں ہی عنایت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ یوں ہی عنایت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ یوں ہی عنایت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ یوں ہی عنایت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ یوں ہی عنایت